बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। बैरिस्टर गौहर की और पीटीआई की लीडरशिप की इमरान खान से आज मुलाकात हो गई है। इस मुलाकात में बैरिस्टर गौहर ने बाद में जो आकर गुफ्तगू की है उसमें वो कहते हैं कि इमरान खान के इल्म में ही नहीं था कि 24 के बाद क्या हुआ है, 26 के बाद जब तक रब्ता रहा उस वक्त तक तो वो अपडेटेड थे कि एहतजाज हो रहा है, कारकुनान आ गए हैं, डी चौक की तरफ बढ़ रहे हैं। ये तो उस दिन बैरिस्टर गौहर भी उनसे रब्ते में थे और बैरिस्टर गौहर इनसे हिदायत भी ले रहे थे। पीटीआई की लीडरशिप के बकौल संजानी की बात भी हुई थी, इमरान खान का मैसेज भी लीडरशिप के लिए आया था। ये सारी बातें तो आपके पहले से इल्म में हैं, लेकिन उसके बाद फिर क्या हुआ, उस रात क्या हुआ, किस तरह से ऑपरेशन हुआ, किस तरह से लोग चले गए, अगले दिन क्या हुआ, लाशों पर किस तरह से हुकूमत और तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ में फ़र्क है, ये सब बातें इमरान खान के इल्म में नहीं थी। और बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि चूंकि उनके पास न टीवी है न अखबार है और उनको बाहर से कोई उनके साथ रब्ता नहीं है, तो उनको आज हमने ब्रीफ किया कि 12 अफराद की शहादतें कन्फर्म हैं, पीटीआई ने जिनको कन्फर्म किया है। इसके अलावा सिक्योरिटी के एहलकारों की भी शहादतें हुई हैं। तो बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि इमरान खान ने इन तमाम शहादतों पर शदीद अफसोस का इजहार किया, इसकी सख्त मज़म्मत की और उनके लवाहिकीन से ताज़ियत की और दुआ की उनके लिए, और ये सब फातह खानी की, ये उन्होंने बताया। और साथ ही साथ एक जो हमारे जहन में था कि इमरान खान से जब भी मुलाकात होगी वो अगला लाहे अमल क्या देंगे, क्या वो फिर से एहतजाज के लिए तैयार रहने का हुक्म देंगे, बहुत एग्रेसिवली बिहेव करेंगे। ज़ाहिर है इमरान खान ये सुनकर बहुत अफसुर्दा हुए और उन्होंने कहा कि इस सारे मामले पर शद्दोमत के साथ बात की जाए और इसको फोरम्स पर बात की जाए। सेनेट का इजलास बुलाया जाए, कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जाए, उसके लिए रिक्विजिशन दी जाए, इजलास बुलाकर उस फोरम के ऊपर इस पर शहादत के मामले पर गुफ्तगू की जाए। इमरान खान चाहते हैं कि ज़ाहिर है कौमी असम्बली के फ्लोर पर अगर ये डिस्कस होगा तो ये एक चीज़ डॉक्यूमेंट हो जाएगी। तो इमरान खान को ये लगता है कि इस फोरम पर भी आवाज़ उठानी चाहिए, कौमी असम्बली और सेनेट के फ्लोर पर, और इसीलिए उन्होंने बैरिस्टर गौहर को इजलास बुलाने, ये रिक्विजिशन जमा कराने की हिदायत की है। और साथ ही साथ उन्होंने ये हिदायत भी किया इमरान खान ने कि जो पार्टी के अंदरूनी मामलात या इख्तलाफात हैं उस पर जो है वो कोई बयानबाजी ना की जाए और अपनी सारी तवज्जो इस मामले पर मरकूज़ रखी जाए कि गोली क्यों चलाई, और ये सवाल उठाया जाए कि गोली क्यों चलाई। तो इमरान खान ने अपनी पार्टी को ये हिदायत दी हैं। जहाँ तक पंजाब का ताल्लुक है उस पर भी इमरान खान ने ज़्यादा गुफ्तगू नहीं की कि पंजाब की क़यादत निकली या नहीं निकली। मेरा ख्याल है इमरान खान अंडरस्टैंड कर रहे हैं एक सिचुएशन को कि ज़ाहिर है पंजाब में जो हुकूमत है वो नून लीग की है और उन्होंने बहुत शदीद क्रैकडाउन किया, लोगों को पकड़ा, गिरफ्तारियाँ की, शहर को, लाहौर शहर को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया, मुख्तलिफ शहरों से बाहर निकलने वाले रास्ते बंद कर दिए, जीटी रोड बंद कर दी, मोटरवे बंद कर दी। तो ऐसे में लोगों के पास हेलीकॉप्टर तो नहीं है, ना ही उनके पास वो ताकत है जो खैबर पख्तूनख्वा इस्तेमाल कर सकता था। तो पंजाब के लोगों का ना निकलना, ये इमरान खान मेरा ख्याल है उसको अंडरस्टैंड तो करते होंगे कि लोग नहीं निकल पाए, लेकिन क़यादत का प्रोएक्टिव ना होना, इस पर मेरा ख्याल है मसलहतन उन्होंने फ़िलहाल खामोशी इख्तियार की है। और इमरान खान नहीं समझते होंगे कि इस पर ज़्यादा बात होनी चाहिए इस वक्त, इस सेंसिटिव टाइम पर, तो इसलिए उन्होंने इस मामले पर तो गुफ्तगू इमरान खान ने ज़्यादा नहीं की है। तो बहरहाल उसका लुब्बे लुबाब यह है कि इमरान खान ने इस कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास बुलाकर वहाँ पर इस मामले को कि गोली क्यों चली इस पर बात करने के लिए हिदायत दी हैं। इस वक्त शहर इक़्तिदार में झूठ का गलबा है, झूठ का चर्चा है। पिछले 2-3 दिन से चूँकि इंटरनेट ही बंद है, कल मैं ट्रैवलिंग में था, हालांकि ट्रैवलिंग में भी हम वीलॉग्स करते हैं, बात हो जाती है आपसे, लेकिन ये मुमकिन ही नहीं था कल के बग़ैर वाईफाई के आप कोई भी व्हाट्सएप मैसेजेस भी चेक करें, फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन भी बहुत मुतासर था। और मैंने शाम में फिर जाकर पता चला कई ख़बरों का, मुराद सईद के हवाले से, जैसे कि प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, तो कई, आज मैं अखबार देख रहा था सुबह तो मुझे पता चला कि कई ऐसे इतनी ढिठाई के साथ कई झूठ बोले जा रहे हैं। या चलिए आप बताइए कि झूठ है कि सच है। बहरहाल कुछ खबरें अखबार में छपी हैं, मसलन अता ताड़ा साहब का बयान कि मुराद सईद डी चौक में एहतजाजी जत्थे की क़यादत कर रहा था। झूठ है या सच है, एक सवाल है, आप बताइए झूठ है या सच है। अगर मुराद सईद वहाँ पर मौजूद था तो उसको गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया। फिर कहा गया कि मुराद सईद इस वक्त सीएम हाउस में मौजूद है। झूठ है या सच है कि सीएम हाउस में मौजूद है। अगर सीएम हाउस में मौजूद है तो क्या आपके पास ये साबित करने के लिए काफ़ी मवाद मौजूद नहीं है कि आप रियासत इस्टेब्लिश कर सकें कि हाँ वो सीएम हाउस में मौजूद है। शिजा फातिमा साहबा ने फरमाया कि डेटा सर्विस फ़ाल है, तमाम ऐप दुरुस्त काम कर रही हैं।
جھوٹ ہے یا سچ ہے؟ آپ بتائیے. میں تو 2-3 دن سے بہت شدید جھنجھلاہٹ کا ظاہر ہے ہر پاکستانی شکار رہا انٹرنیٹ کے نہ ہونے کی وجہ سے. تو یہ کل کے ان کا بیان جو کہ آج کے اخبار میں کل کا بیان لگتا ہے، رات 12-1 بجے تک کی خبریں لگتی ہیں، تو کل کا ان کا بیان ہے کہ تمام سروسز فعال ہیں. کل سارا دن زچ ہو گئے لوگ سب ڈیٹا سروسز کی وجہ سے. تو انہوں نے کہا کہ سب چیزیں، سب ایپس بھرپور کام کر رہی ہیں، ڈیٹا سروسز فعال ہیں. جھوٹ ہے یا سچ؟ آپ بتائیے. پھر محسن نقوی صاحب کا بیان آج کے اخبار میں لگا کہ ڈی چوک پر کوئی گولی نہیں چلائی گئی، عطا تارڑ نے بھی کہا. اور یہ بیان بھی آج سرخیوں میں لگا ہے کہ فوج کا کوئی ٹکراؤ نہیں ہوا، کسی بھی مقام پر فوج کا براہ راست کوئی کلیش عوام کے ساتھ نہیں ہوا. پھر یہ محسن نقوی صاحب کا کہنا کہ ڈی چوک پر کوئی گولی نہیں چلائے گی، اس پر تو آج حامد میر صاحب نے بڑا زبردست کالم لکھا ہے، اور ذاتی طور پر جو انفارمیشن ان کے پاس ہے اس پر لکھی ہے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں ابھی. پھر کہا گیا کہ حکومت کی طرف سے کہ پی ٹی آئی کارکنوں کو پیسے دے کر ڈی چوک لایا گیا، یعنی جو کارکنان تو 40-50-60 ہزار لوگ ڈی چوک آئے تھے وہ سب پیسے دے کر لائے گئے تھے، 50 ہزار روپے اور اس طرح سے مختلف لوگوں کو مختلف پیسے. جھوٹ ہے یا سچ؟ آپ بتائیے. جو لوگ احتجاج میں شریک ہوئے ہیں وہ پیسے انہوں نے کتنے پیسے لیے ہیں، یا آپ کے علم میں آیا ہو کہ پیسے دیے گئے ہیں؟ جھوٹ ہے یا سچ ہے؟ گورنر راج اور پی ٹی آئی پر پابندی زیر غور نہیں ہے، حکومت کہہ رہی ہے. زیر غور نہیں ہے یا ممکن نہیں ہے آپ کے لیے؟ غور تو آپ نے بہت کیا ہے، گورنر راج پر بھی کیا ہے. آج بھی ابھی تھوڑی دیر پہلے میں خبر دیکھ رہا تھا کہ بلاول نے گورنر خیبر پختونخوا کو بلا لیا، ادھر چیلنج کر رہے ہیں علی گنڈا پور کے، لگا کے دکھاؤ گورنر راج. تو گورنر راج سے کہنا ممکن نہیں ہے یا زیر غور ہی نہیں ہے؟ حکومت کہہ رہی ہے کہ زیر غور ہی نہیں ہے، ہم یہ کرنا ہی نہیں چاہتے. تو یہ خبریں ہیں جو آج کے اخبارات میں، جس کے بارے میں بڑا کوسچن مارک ہے کہ یہ جھوٹ ہے یا سچ ہے. پھر 2 دن میں جو اسلام آباد راولپنڈی میں کریک ڈاؤن ہوا ہے، یعنی وہ لوگ جو احتجاج میں شریک بھی ہوئے، جو کسی وائلنس میں شریک نہیں تھے، ان کے گھروں پر چھاپے مار کے، پتہ نہیں جیو فینسنگ سے کیا یا کیا، ان کو اٹھا کر پولیس لے گئی ہے. پولیس 2-3 دن سے جو دہاڑیاں لگا رہی ہے، وہ موتی اللہ جان نے بھی آپ کو بتایا کہ کیسے دہاڑیاں لگ رہی ہیں اس احتجاج کی آڑ میں، اور جس کے پاس جو ہے اس کی جیب سے نکالنے کی، لاکھوں روپے بٹورنے کی، ورنہ ڈال دیں گے تمہیں 24 مئی کے احتجاج میں، 9ویں میں ڈال دیں گے، فلاں میں ڈال دیں گے، اتنے پیسے دو. لوگ بیچارے مجبور ہیں. یہ چیزیں بھی ہو رہی ہیں. تو جو کالم ناقابل تردید شواہد کے حوالے سے آج لکھا ہے حامد میر نے، جو آج اخبار میں چھپا ہے، جنگ اخبار میں چھپا ہے، ذرا اس کو دیکھ لیجئے. وہ کہتے ہیں 27 نومبر کی شام 8 بجے کے قریب، عنوان ہے سوگواران جمہوریت. 27 نومبر کی شام 8 بجے کے قریب ایک وکیل دوست کا میسج آیا. انہوں نے ایک تصویر بھیجی تھی اور بتایا کہ اس شخص کا نام شفیق خان ہے. یہ 26 نومبر کو جناح ایونیو اسلام آباد میں فائرنگ میں شہید ہو گیا. اس کی ڈیڈ باڈی پیمز اسپتال میں پڑی ہے. شفیق کا بھائی عتیق ڈیڈ باڈی لینے آیا ہے، لیکن اسے ڈیڈ باڈی نہیں دی جا رہی. وکیل صاحب نے پوچھا کہ کیا آپ شفیق کی کوئی مدد کر سکتے ہیں؟ شفیق کی تصویر دیکھ کر مجھے ایسا لگا یہ وہی شخص ہے جو 26 نومبر کو دوپہر 3 بجے کے قریب جناح ایونیو پر چائنا چوک سے آگے آنسو گیس کی شیلنگ اور فائرنگ کے دوران بار بار مجھے پانی کی بوتل پکڑاتا تھا تاکہ میں پانی کے چھینٹوں سے آنکھوں کی جلن کم کر سکوں. میں نے ایک ساتھی سے رابطہ کیا جو آسانی سے پیمز میں داخل ہو سکتا تھا. اس کو شفیق کی تصویر بھیجی اور پوچھا کہ کیا اس شخص کی ڈیڈ باڈی پیمز میں موجود ہے؟ اس نوجوان ساتھی نے تھوڑی ہی دیر میں مجھے شفیق سمیت 3 افراد کی ڈیڈ باڈیز کی ویڈیو بھجوا دی اور بتایا کہ اس شخص کا پورا نام شفیق خان لنڈ ہے اور یہ ڈیرہ غازی خان سے تحریک انصاف کے احتجاج میں شرکت کے لیے آیا تھا. ساتھی نے بتایا، یعنی جس کو حامد میر نے کہا، ساتھی نے بتایا کہ ہاسپٹل میں ڈیڈ باڈی تو موجود ہے، لیکن ہاسپٹل کا عملہ ڈیڈ باڈی کی موجودگی سے انکاری ہے، کیونکہ وزیر داخلہ محسن نقوی نے دعویٰ کر دیا ہے کہ 26 نومبر کے کریک ڈاؤن میں تحریک انصاف کا کوئی کارکن بھی جان سے نہیں گیا. چونکہ انہوں نے دعویٰ کر دیا کہ کوئی نہیں مرا، اس لیے اب وہ ڈیڈ باڈیز دینے سے انکاری ہیں. حکومت کے وزراء ایک طرف تو تحریک انصاف کو ڈی چوک سے دم دبا کر بھاگنے کے تانے دے رہے تھے اور دوسری طرف تحریک انصاف کے شہید کارکن کی لاشیں چھپا رہے تھے. 27 نومبر کو پیمز اور پولی کلینک نے باقاعدہ بیانات جاری کیے اور ان اطلاعات کی تردید کی کہ دونوں ہاسپٹلز میں 26 نومبر کی فائرنگ سے کسی مرنے والے کی لاش موجود ہے. ستم ظریفی یہ تھی کہ ایک طرف پیمز کی انتظامیہ سے بیان جاری کروایا گیا کہ ان کے پاس کوئی لاش نہیں، دوسری طرف پیمز کی انتظامیہ نے مردان سے تحریک انصاف کے کارکن صدر علی کا 26 نومبر کو رات 8:30 بجے ڈیتھ سرٹیفکیٹ جاری کیا، جس میں موت کی وجہ فائرنگ قرار دی گئی. 26 نومبر کو پولی کلینک نے بھی ایبٹ آباد سے تحریک انصاف کے کارکن مبین اورنگزیب کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ جاری کیا، جس میں موت کی وجہ گن شاٹ لکھی گئی. اے سی ہاسپٹل نے 26 نومبر کو مری کے انیس شہزاد کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ بھی جاری کیا، جس کے مطابق وہ گن شاٹ سے مارا گیا.
26 नवंबर को तहरीक इंसाफ के इन तीनों कारकुनों को डेथ सर्टिफिकेट जारी करने वाले हॉस्पिटल्स ने 27 नवंबर को दावा किया कि उनके पास 26 नवंबर की फायरिंग के जख्मी तो आए, लेकिन किसी की मौत वाकई नहीं हुई। यानी कि हॉस्पिटल की इंतजामिया डेथ सर्टिफिकेट जारी करके अपने मौक़िफ़ से मुकर गई। तहरीक इंसाफ के कुछ ऐसे कारकुन भी थे जो 26 नवंबर की रात 11 बजे के बाद शुरू होने वाले क्रैकडाउन में मारे गए, लेकिन उनके साथी लाशें उठाकर ले गए। शफीक खान लुंड की लाश पिम्स में मौजूद थी, लेकिन उसके भाई को कहा गया कि हमारे पास तो लाश ही नहीं। जब उसने मिन्नत समाजत की और यकीन दिलाया कि वो भाई की लाश पर कोई शोर नहीं मचाएगा, किसी के खिलाफ मुकदमे की दरख्वास्त नहीं देगा, तो 28 नवंबर को उसे कहा गया कि कल आना। 29 नवंबर को शफीक खान लुंड का जसद खाकी अतीक के हवाले कर दिया गया और अगले दिन मरहूम को डेरा गाजी खान में दफन किया गया। ये मजलूम पाकिस्तानी रात की तारीकी में नहीं बल्कि दिन की रोशनी में कत्ल हुआ। 3 दिन तक उसकी लाश को छुपाए रखने वाले ताकतवर लोग अंदर से इंतहाई खौफजदा थे। इसी खौफ के बायस एक सहाफ़ी मतीउल्लाह जान को गिरफ्तार करके उन पर झूठा मुकदमा कायम किया गया। उनका असल जुर्म भी यह था कि वो 26 नवंबर की फायरिंग में मरने वालों के मुतालिक तफसीलात इकट्ठी कर रहे थे। उन्हें मुनशियात इस्तेमाल करने और दहशतगर्दी के झूठे मुकदमे में मुलव्वस किया गया। उनके खिलाफ मुकदमा सब सहाफ़ियों के लिए पैगाम था कि 26 नवंबर को कत्ल होने वालों की लाशें तलाश मत करो। मतीउल्लाह जान अदालत के जरिए रिहा हो चुके, लेकिन उनके खिलाफ झूठे मुकदमे ने बहुत से चेहरों को बेनकाब कर दिया। एक तरफ राना सनाउल्लाह थे जिन्होंने इस झूठे मुकदमे की मजम्मत की और दूसरी तरफ कुछ वज़रा इस झूठ का दिफा करते रहे। इस्लामाबाद पुलिस वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के मातहत है। इमरान खान के दौर में मोहसिन नकवी के टीवी चैनल्स पर पाबंदी लगी तो मतीउल्लाह जान ने हमारे साथ मिलकर हुकूमत के खिलाफ मुजाहरे में तकरीर की थी। जब मोहसिन नकवी को ताकत और इक़्तिदार मिल गया तो उनके मंजूर नज़र IG इस्लामाबाद के हुक्म पर मतीउल्लाह जान के खिलाफ एक ऐसा मुकदमा बनाया गया जो पूरी दुनिया में पाकिस्तान को तमाशा बनाने का बाइस बना। मोहसिन नकवी हम सबको ये पैगाम देने में कामयाब रहे कि कल को हम पर भी ऐसे मुकदमे बनेंगे। हम सबको भी ये सोचना चाहिए कि अगर इस्लामाबाद में एक सहाफ़ी पर झूठ का शाहकार मुकदमा कायम हो सकता है तो बलूचिस्तान, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के दूर दराज इलाकों में सहाफ़ियों के साथ क्या कुछ नहीं होता होगा। अगर इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस के सामने गैर मुसल्लह मुजाहिरीन पर गोलियां बरसाई जा सकती हैं तो बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में क्या क्या मजालिम होते होंगे। हुकूमती वज़रा का कहना है कि तहरीक इंसाफ एक इंतशारी टोला है जिसने इस्लामाबाद पर हमला किया। रेंजर्स के 3 एहलकारों की हलाकत का इल्ज़ाम तहरीक इंसाफ पर लगाया गया है। इन 3 एहलकारों की मौत भी अफसोसनाक है। ताहम सवाल यह है कि तहरीक इंसाफ के कारकुन तो गोलियों का शिकार हुए, लेकिन रेंजर्स वालों को गोलियां क्यों न लगीं। यकीनन मुजाहिरीन ने डंडे उठा रखे थे, उनके पास गुलेरें भी मैंने देखी और उन्होंने पुलिस पर पथराव भी किया, लेकिन मैंने किसी के पास आतशी असलहा नहीं देखा। इस्लामाबाद के ये हामिद मीर साहब लिख रहे हैं, इस्लामाबाद के जिना एवेन्यू पर बहुत से कैमरे नस्ब हैं। इन कैमरों को मुजाहिरीन के हाथों में बंदूकें क्यों नज़र नहीं आईं। जो गलती तहरीक इंसाफ ने 9 मई 2023 को की थी वही गलती हुकूमत ने 26 नवंबर 2024 को कर दी। 9 मई का एहतसाब मौजूदा हुकूमत कर रही है। 26 नवंबर 2024 का हिसाब आज नहीं तो कल ज़रूर होगा। 26 नवंबर के क्रैकडाउन का सबसे ज़्यादा फ़ायदा रियासत दुश्मन कलदन तंजीमों को हुआ है। सोशल मीडिया पर इन तंजीमों को बयानियों को पजीराई मिलने लगी है। हुकूमत हमें स्टॉक मार्केट की तेज़ी पर खुश होने की तलकीन फरमा रही है। स्टॉक मार्केट के ऊपर नीचे होने से आम आदमी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर स्टॉक मार्केट में तेज़ी से हुकूमत इतनी मुतमईन होती तो फिर इस्लामाबाद में लाशों को छुपाती और ना एक सहाफ़ी पर झूठा मुकदमा बनाती। लाशें छुपाने वाली हुकूमत ने जमहूरियत को एक जिंदा लाश बना दिया है। तारीख़ ये बताती है कि जमहूरियत के नाम पर आमरीत ज़्यादा देर नहीं रह सकती। हमें सिर्फ सोगवाराना जमहूरियत नहीं बनना बल्कि इस जमहूरियत को मरने से बचाना है। जमहूरियत न बची तो पाकिस्तान का बचना मुश्किल है। ये हामिद मीर साहब ने बहुत तल्ख़ कॉलम लिखा है, तल्ख़ हक़ाइक़ पर मबनी कॉलम लिखा है। लेकिन जहाँ आज की जंग अखबार में हामिद मीर साहब का कॉलम छपा है उसके बिल्कुल बराबर में सुहेल बड़ाई साहब का भी कॉलम छपा है और उनका एक पैराग्राफ में आपके लिए सिर्फ एक पूरा कॉलम नहीं पढ़ूंगा, एक पैराग्राफ पढ़ना चाहता हूँ। उसमें वो कहते हैं तूफ़ान गुजर जाएगा और आंधी का ज़ोर कम हो जाए, तूफ़ान गुजर जाए, आंधी का ज़ोर कम हो जाए या सैलाब उतर जाए तो फौरी तौर पर बची खुची चीज़ों को संभाल लें और नुकसान को ठीक करने का वक्त होता है। 26 नवंबर गुजर चुका, अब जो बचा है उसको बचाना और जो ज़ाया हो गया उसे मुरम्मत और इस्लाह से बहाल करना चाहिए। मज़ीद टूट फूट, मज़ीद इंतशार, मज़ीद लड़ाई, मज़ीद जलसे जुलूस और धरने अब बंद होने चाहिए। वफाकी हुकूमत को खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज नाफिज करने के बारे में मंसूबे ख़त्म कर देने चाहिए तो दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर को भी सूबे की हुकूमती मशीनरी के हमरा आए रोज़ विफाक पर चढ़ाई का सिलसिला बंद कर देना चाहिए। विफाक और मुक़्तदरा के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। अगर दोबारा इस्लामाबाद पर चढ़ाई का इरादा किया गया और फिर जत्थे लाकर दारुल हुकूमत को ताराज करने के बारे में सोचा भी गया
تو یہ طے کر لیا گیا کہ پختونخوا میں گورنر راج نافذ کر دیا جائے گا، ریاست کی مرضی، مگر اس ناچیز کی رائے اس کے برعکس ہے۔ پختونخوا میں دہشت گردی کے خلاف جنگ جاری ہے، ایسے میں صوبے کی سب سے مقبول جماعت سے اقتدار چھیننے سے حالات مزید ابتر ہو جائیں گے۔ چنانچہ علی امین گنڈا پور اور وفاق میں انڈرسٹینڈنگ بڑھانے کی ضرورت ہے۔ اب وہ کیسے بڑھانے کی ضرورت ہے؟ آخر میں لکھتے ہیں، وہ آخری 3 لائنیں 4 لائنیں آخر میں عرض ہے کہ اب فیصلہ کن مفاہمت، اتفاق رائے اور مصالحت کی طرف بڑھنے کی ضرورت ہے۔ عمران خان بزور عوامی قوت انقلاب نہیں لا سکے، بزور عوامی قوت انقلاب نہیں لا سکے۔ مقتدرہ طاقت کے زور پر دائمی امن قائم نہیں کر سکتی، دونوں اپنے مقاصد میں ناکام رہے ہیں۔ دائمی امن اور استحکام کا راستہ لڑائی نہیں، مصالحت اور مفاہمت ہی ہے۔ میں بہت ہی ادب احترام کے ساتھ، میں سہیل برائی صاحب کا نام ہمیشہ احترام کے ساتھ لیتا ہوں، اور جب بھی ملتا ہوں جھک کے ملتا ہوں انہیں۔ سہیل برائی صاحب میرے لیے بہت ہی قابل احترام ہے، لیکن جب وہ لکھ رہے ہیں کہ مقتدرہ عمران خان بزور عوامی طاقت انقلاب نہیں لا سکے، تو میں اختلاف کروں گا، کیونکہ 8 فروری کو وہ بزور عوامی طاقت انقلاب لائے تھے، اسے مانا نہیں کیا۔ اور اس پورے کالم میں کہیں انہوں نے یہ نہیں کہا کہ عمران خان کے بھی تو جائز مطالبات ہیں، اس پر کون غور کرے گا؟ مثلا وہ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ مفاہمت ہونی چاہیے، وہ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ جتھے نہیں لانے چاہیے علی امین گنڈا پور کو، وہ یہ تو کہہ رہے ہیں اسلام آباد میں دوبارہ چڑھائی نہیں کرنی چاہیے، لیکن وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ تمام عدالتوں کے احکامات کے باوجود عمران خان کی رہائی کیوں نہیں ہو رہی اور روزانہ ان کے اوپر نئے پرچے ڈال کے ان کو گرفتار رکھنے کا بندوبست کیا جا رہا ہے۔ وہ یہ کیوں نہیں کہہ رہے کہ 8 فروری کے انتخابات میں جو مینڈیٹ عمران خان کو ملا ہے وہ جب تک نہیں دیا جائے گا تب تک یہ سکون نہیں ہو سکتا، تب تک ان مسئلوں کا حل نہیں نکل سکتا۔ وہ ضروری ہے، یعنی مفاہمت ملک کے امن کے لیے ضروری ہے، لیکن مفاہمت کس لیے ہو کہ عمران خان اپنے 8 فروری کے مینڈیٹ کے موقف سے پیچھے ہٹ جائیں اور تحریک انصاف تمام مقدمات سے ان کی بریت کے باوجود ان کی رہائی کے موقف سے پیچھے ہٹ جائے۔ یہ آفر تو عمران خان کے لیے پہلے سے موجود ہے، یعنی وہ شعر ہے نا کہ تیری شرطوں پہ ہی کرنا ہے اگر تجھ کو قبول، یہ سہولت تو مجھے سارا جہاں دیتا ہے۔ تو وہ شرطیں جو دوسری طرف سے رکھی جا رہی ہیں وہ تو عمران خان کو پھر وہ تو مان لیں تو وہ تو پھر مسئلہ ہی پھر کیا ہے، مسئلہ تو پھر حل ہو جائے گا۔ تو کچھ چیزیں انصاف پر مبنی میرا خیال ہے گفتگو بھی ہونی چاہیے کہ جو موقف عمران خان کا ہے اس کو بھی تو کوئی مانے تسلیم کرے۔ 8 فروری کا سب سے بڑا موقف 8 فروری اور عمران خان کی رہائی، جب تک یہ نہیں ہوگا، اگر چڑھائی جتھے لے کر چڑھائی نہیں بھی ہوگی، ملک میں امن قائم نہیں ہو سکتا۔ حقیقی طور پر ملک کے اندر ایک بے چینی کا خاتمہ ممکن نہیں ہے، باوجود اس کے کہ تحریک انصاف احتجاج کا راستہ ترک کر دے، پھر بھی نہیں ہو سکتا۔ کچھ نہ کچھ خرابی، کچھ نہ کچھ بے چینی اس سوسائٹی کے اندر جو موجود ہے، بلکہ وہ بہت زیادہ موجود ہے، اس کا حل شاید نکالنا اتنا آسان نہیں ہے انٹے انلیس کے عوام کے مینڈیٹ کا احترام نہ کیا جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔